बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिये मुबारक के बारे में जो पिछला पार्ट बनाया है, जो पिछला बाब बनाया है या जो पिछली वीडियो बनाई है, उसमें मैंने मुख्तसरन बताया ताकि मैं और आप अच्छे से इसको याद कर सकें, हिफ्ज़ कर सकें और हमारी ज़िंदगी में वो चीज़ शामिल हो जाए और हम लोगों तक ये इल्म पहुंचा सकें। ठीक है, अब ये दूसरा पार्ट है, आप दूसरा बाब कह लो या दूसरी वीडियो बोलो या दूसरा सबक कह लो। ये मैं थोड़ा थोड़ा करके और बिल्कुल वाज़ेह तौर पर इसलिए बताती हूँ ताकि आपको हिफ्ज़ हो जाए। बात समझ आ रही है? मेरा मकसद सिर्फ इल्म पहुंचा के चले जाना नहीं है। मेरा मकसद ये है कि आप जो भी मेरे मुंह से सुनो ना, वो चीज़ को कोई ना कोई बात, कोई ना कोई चीज़ आपके दिलो दिमाग में अच्छे से घर कर जाए और आपकी ज़िंदगी में वो शामिल हो जाए और वो आप आगे पहुंचा सको। ठीक है, किसी भी बात में, किसी भी महफिल में बैठ कर आप वो बात निकालो और आगे पहुंचा सको। ठीक है, पिछली वीडियो में हमने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत से कुछ बातें अखज़ की थी। आज हम हज़रत बरा इब्न आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत से दो रिवायतें अखज़ करेंगे। पहली रिवायत में हज़रत बरा इब्न आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिये मुबारक के बारे में कुछ बताते हैं। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों मूंढों के दरमियान औरों से ज्यादा फासला था। क्या था? औरों से ज्यादा फासला था, जिसकी वजह से सीना मुबारक चौड़ा मालूम होता था। समझ आ रही है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक औरों से ज्यादा चौड़ा नजर आता था। सुभान अल्लाह। और एक रिवायत के मुताबिक, हजरत बरा इब्न आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत के मुताबिक ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक कान की लो तक आते थे। कहाँ तक आते थे? कान की लो तक आते थे। पिछली वीडियो में हमने बताया था हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक न बिल्कुल पेचीदा थे, न बिल्कुल घुंघरियाली थे, बल्कि थोड़ी पेचीदगी और थोड़ा घुंघरियालापन था। तो वही बात जो थोड़ी पेचीदगी और थोड़ी घुंघरियाला लिए हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक कान की लो तक आते थे। लेकिन हजरत बरा इब्न आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक और रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक मूंढों तक आते थे। कहाँ तक आते थे? मूंढों तक आते थे। तो ये दोनों रिवायतें बिल्कुल दुरुस्त हैं। पूछे क्यों? क्योंकि बालों का बढ़ना, घटना, गुंजान होना, हल्के होना, ये एक फितरी अमल है। ठीक है, कभी बाल बड़े हो जाते हैं, कभी बाल छोटे हो जाते हैं, कभी बाल में गुंजानपन, घनापन आ जाता है, कभी मौसम की वजह से बालों में हल्कापन आ जाता है, बाल गिरते भी हैं, है ना। तो ये एक फितरी अमल है। ठीक है, तो हजरत बरा इब्न आज़िब रज़ी अल्लाह ताला की रिवायत के मुताबिक बाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान की लो तक आते थे और कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मूंढों तक आते थे। ठीक है, अब हम बताएंगे हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत के मुताबिक कि उन्होंने क्या क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न जमाल को अखज़ करके हम तक पहुंचाया है, हम पर उम्मत मोहम्मदिया पर एहसान किया है। ठीक है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक चौड़ी थी। क्या थी? चौड़ी थी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भौएं एक दूसरे से जुदा थे, मतलब मिली हुई आईब्रोज नहीं थी, मिली हुई भवें नहीं थी, बल्कि एक दूसरे से जुदा थी और गुंजान थी, मतलब घनी आईब्रोज थी, घनी भवें थी। और दोनों भवें के दरमियान एक रग थी जो गुस्से के वक्त भड़कती थी। ठीक है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत आंखों के बारे में बताते हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें मुबारक सियाह थी, बहुत ज्यादा सियाह थी, एकदम काली आंखें थी। ठीक है, और जो पलकें थी ना, पलकें वो दराज थी। सुभान अल्लाह। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक मुबारक बुलंदी माइल थी। क्या थी? बुलंदी माइल थी, खड़ी थी, बुलंदी माइल थी, जिसके किनार पर कोने पे एक नूर चमकता था, जिसको पहला पहल कोई देखे तो लगे कि तकब्बुर में है बंदा, नहीं, लेकिन जब गौर से देखता था तो वो से एक नूर चमकता हुआ नजर आता था। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गाल मुबारक लटके हुए नहीं थे, फराग थे। ठीक है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक गुंजान थी और सीने तक आती थी, फैली हुई गुंजान थी जो सीने तक आती थी।
سبحان اللہ۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہتھیلیوں مبارک کے بارے میں اور پاؤں مبارک کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان پر گوشت تھے، کیا تھے؟ ہتھیلی مبارک اور پاؤں پہ گوشت تھے، جس ہتھیلی مبارک اور پاؤں پہ گوشت تھے جس سے ایک مرد کی شجاعت اور بہادری واضح ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک بہادر اور شجاعت مند آدمی کی ہتھیلیوں پر گوشت ہوا کرتے ہیں اور پاؤں پر بھی گوشت ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جیسے بعض آدمیوں کے پورے جسم پر بال ہوتے ہیں یا زیادہ بال ہوتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہلکے کم بال تھے اور وہ بھی خاص خاص مقامات پہ بال تھے، جیسے بازوؤں پہ بال ہو گئے اور پنڈلیوں پہ بال ہوا کرتے تھے، وہ بھی ہلکے بال ہوتے تھے۔ اور ایک بال کی بالکل باریک لکیر جو سینہ مبارک سے لے کے ناف تک جاتی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بال مبارک کے بارے میں یہ فرمایا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جوڑ کی جو ہڈیاں ہوتی ہیں نا، وہ بہت چوڑی چوڑی ہوتی تھی، جیسے گھٹنے اور کونیاں، وہ ہڈیاں چوڑی ہوتی تھی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت خوبصورت بات جو سب کو پتا ہوگی، مہر نبوت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں اس کو کہہ لو آپ مونڈھے کہہ لو، دونوں مونڈھوں کے درمیان یہ دونوں کیا کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں دونوں، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں مونڈھوں کے درمیان پیچھے کی طرف ایک مہر نبوت تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مہر نبوت دے کر بھیجا تھا، جس کو دیکھ کے پتہ چل جاتا تھا کہ یہ نبیوں کے خاتم ہیں، مطلب تمام نبیوں کے خاتمہ کرنے کے لیے آئے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی نبی پیغمبر رسول نہیں آنے والا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، ٹھیک ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک بہت خوبصورت صفت تھی کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں مونڈھوں کے درمیان پیچھے کی طرف ایک مہر نبوت تھی، ٹھیک ہے؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی صفتوں میں ایک بہت خوبصورت صفت جو اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھی وہ تھا رعب۔ کیا تھا؟ وہ رعب تھا، کیونکہ ایک مرد میں رعب ہی جچتا ہے، عورت میں اگر رعب ہونا تو وہ مردانہ عورت کہلائے گی، وہ عورت نہیں کہلائے گی۔ عورت نرم نازک ڈھلکی ہوئی شرمیلی وہی اچھی لگتی ہے، رعب دار صرف اور صرف مرد ہی اچھا لگتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت اور سب سے افضل رعب اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تھا کہ جب کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یکایک دیکھتا تھا تو وہ خوف زدہ ہو جاتا تھا، اور وہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکتا ہی جاتا تھا تو وہ محبت میں گرفتار ہو جاتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کیونکہ رعب کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن و جمال اتنا کمال کا تھا کہ کوئی بھی دیکھنے والا پہلا پہل تو خوف میں آتا، پھر اس کے بعد وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا محبوب بنا لیتا تھا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے میری؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ساری صفتوں میں سے ایک صفت یہ بھی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی پکارتا، کوئی آواز کرتا یا کوئی اپنے طرف متوجہ کرتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی اپنی صرف اور صرف گردن موڑ کے جواب نہیں دیتے تھے یا صرف آنکھیں پیچھے کر کے جواب نہیں دیتے، بلکہ پورے جسم کو اس کی طرف توجہ فرما دیتے تھے، اس کی طرف اپنا پورا جسم کرتے تھے، پھر اس کے بعد اس کو جواب دیتے تھے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خوبصورت صفت تھی جو ہم لوگ اخذ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیے مبارک میں ابھی بہت ساری چیزیں ہیں جو مجھے آپ کو بتانی ہے، لیکن جتنا ہو سکا، جتنا میں نے اخذ کیا، جتنا مجھے علم تھا میں نے اتنا بتایا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میں نے آپ کو بتا دیا تھا نا، دونوں شانوں کے درمیان خاتم النبیین کا ایک مہر تھا دونوں شانوں کے درمیان، ٹھیک ہے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ سخی دل والے تھے، سب سے زیادہ نرم طبیعت والے تھے، اور سب سے زیادہ خوش اخلاق والے تھے، اور سب سے زیادہ سچی زبان والے تھے۔ غرض یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل، زبان، طبیعت، خاندان اور اوصاف ذاتی اور نسبی ہر چیز میں سب سے زیادہ افضل تھے۔ کیا تھے؟ سب سے زیادہ افضل تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیے مبارک کے بارے میں آپ لوگوں کو جو بھی آپ کو
याद हुआ है, ठीक है। मेरी दोनों पार्ट देख कर, दोनों बाप देख कर या दोनों वीडियो देख कर आपको जो भी याद हुआ है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुलिये मुबारक के बारे में, तो आप लोग कमेंट में वो लिखो। सब लोग अपनी एक एक औसाफ लिखे, एक एक हुली मुबारक की एक एक निशानी लिखे, जिसको जो जो बहुत ज़्यादा पक्की याद हो गई है, तो वो जो है कमेंट में ज़रूर लिखे, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अहसन जज़ाए फिर दारिन।